جتنے گونگے بہرے ہیں یہ غیروں کے دوست گہرے ہیں، جو ڈنڈے تلے ٹہرے ہیں یہ مہرے ہیں، یہ مہرے ہیں۔ ہم بکے نہیں، ہم جھکے نہیں، منزل کی طرف ہم رکے نہیں۔ جو ڈر گئے وہ مر گئے، جو ڈرتے نہیں وہ مرتے نہیں۔ عدل بحال کرانا ہے، آگے قدم بڑھانا ہے، قدم بڑھاؤ نواز شریف، یہ ملت کا ترانہ ہے۔ یہ دیس بچانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں۔ ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔ للکار سنو، پکار سنو، یہ میاں نواز، یہ میاں شہباز، کلثوم نواز، مریم نواز، وحدت کی آواز، غیرت کی آواز، عظمت کی آواز، ملت کی آواز، رہبر ہمارے، جگر ہمارے، ہر حال میں لانا چاہتا ہوں، دنیا کو دکھانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں۔ ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔ یہ جتنے گونگے بہرے ہیں یہ غیروں کے دوست گہرے ہیں، جو ڈنڈے تلے ٹہرے ہیں یہ مہرے ہیں، یہ مہرے ہیں۔ ہم بکے نہیں، ہم جھکے نہیں، منزل کی طرف ہم رکے نہیں۔ جو ڈر گئے وہ مر گئے، جو ڈرتے نہیں وہ مرتے نہیں۔ عدل بحال کرانا ہے، آگے قدم بڑھانا ہے، قدم بڑھاؤ نواز شریف، یہ ملت کا ترانہ ہے۔ یہ دیس بچانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں۔ ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔ یہاں پر عدالت بکتے ہیں، یہاں منصف سارے جھکتے ہیں، یہاں دل ہمارے دکھتے ہیں، ہم عوام کیا کر سکتے ہیں؟ یہ خدا کے نہیں، یہ اللہ کے نہیں، یہ تو بندو ہی کے بندے ہیں، ان بیچاروں کے یہ دندے ہیں، یہ یہود کے سب کارندے ہیں، یہ انسان ماں درندے ہیں۔ شرمندے ہم شرمندے، رہبر ہمارے جگر ہمارے، حال ملانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں۔ ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔
नारा लगाना चाहता हूँ, दुनिया को बताना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ। वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। अब निकलेंगे सब निकलेंगे, अब निकलेंगे इन गलियों में बाजारों में, पुकारेंगे ललकारेंगे, मिल्लत को हम जगाएंगे, इस चंद ज़मीर फिरोशों को, जो नुमा गंदम फिरोशों को, यहूद के कारिंदों को, इस चंद खाना बदोशों को सूली पे चढ़ाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ। वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। कायद तुम्हारे बुग़्ज़ में किरदार गिरे, अकदार गिरे, बड़े बड़े सरदार गिरे, ऊंचे ऊंचे मीनार गिरे, दीवाने बाला में देखा कैसे अलंबरदार गिरे, फाटा के सब दस्तार गिरे, मजहब के ठेकेदार गिरे, बड़े सिप सालार गिरे, इस मिट्टी के गद्दार गिरे, मुंसिफ गिरे, बार बार गिरे, इंसाफ के दावेदार गिरे, इस्लाम निहाद में मारों से, यहूद के पैरोकारों से, इस मिट्टी के गद्दारों से, गैर के अलायकारों से ये देश छुड़ाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ। वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। जितने गूंगे बहरे हैं, ये गैरों के दोस्त गहरे हैं, जो डंडे तले ठहरे हैं, ये मोहरे हैं, ये मोहरे हैं, हम बिके नहीं, हम झुके नहीं, मंजिल की तरफ हम रुके नहीं, जो डर गए वो मर गए, जो डरते नहीं वो मरते नहीं, अदल बहाल कराना है, आगे कदम बढ़ाना है, कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, ये मिल्लत का तराना है, ये देश बचाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ। वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो।
ललकार सुनो पुकार सुनो, ये मियाँ नवाज ये मियाँ शाहबाज, कुलसूम नवाज मरियम नवाज, वहदत की आवाज गैरत की आवाज अजमत की आवाज मिल्लत की आवाज, रहबर हमारे जिगर हमारे, हर हाल में लाना चाहता हूँ, दुनिया को दिखाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। जितने गूंगे बहरे हैं ये गैरों के दोस्त गहरे हैं, जो डंडे तले ठहरे हैं ये मोहरे हैं, ये मोहरे हैं, हम बिके नहीं हम झुके नहीं, मंजिल की तरफ हम रुके नहीं, जो डर गए वो मर गए, जो डरते नहीं वो मरते नहीं, अदल बहाल कराना है, आगे कदम बढ़ाना है, कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, ये मिल्लत का तराना है, ये देश बचाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, वोट को इज्जत दो, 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 जो डरते नहीं वो मरते नहीं, अदल बहाल कराना है, आगे कदम बढ़ाना है, कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, ये मिल्लत का तराना है, ये देश बचाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, इज्जत दो, इज्जत दो। यहाँ पर अदालत बिकते हैं, यहाँ मुंसिफ सारे झुकते हैं, यहाँ दिल हमारे दुखते हैं, हम अवाम क्या कर सकते हैं, ये खुदा के नहीं ये अल्लाह के नहीं, ये तो बंदू ही के बंदे हैं, इन बेचारों के ये धंधे हैं, ये यहूद के सब कारिंदे, ये इंसान मादरिंदे, शर्मिंदे हम शर्मिंदे, शर्मिंदे हम शर्मिंदे, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। चाहता हूँ, दुनिया को बताना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। अब निकलेंगे सब निकलेंगे, अब निकलेंगे इन गलियों में बाजारों में, पुकारेंगे ललकारेंगे,
ملت کو ہم جگائیں گے، اس چند ضمیر فروشوں کو، جو نما گندم فروشوں کو، یہود کے کارندوں کو، اس چند خانہ بدوشوں کو سولی پہ چڑھانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، ووٹ کو عزت دو، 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 ووٹ کو عزت دو۔ قائد تمہارے بغض میں کردار گرے، اقدار گرے، بڑے بڑے سردار گرے، اونچے اونچے مینار گرے، دیوان بالا میں دیکھا کیسے علم بردار گرے، فاٹا کے سب دستار گرے، مذہب کے ٹھیکیدار گرے، بڑے سب سالار گرے، اس مٹی کے غدار گرے، منصف گرے، بار بار گرے، انصاف کے دعوے دار گرے، اسلام نہال میں ماروں سے، یہود کے پیروکاروں سے، اس مٹی کے غداروں سے، غیر کے علائے کاروں سے، یہ دیش چھڑانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔ یہ جتنے گونگے بہرے ہیں، یہ غیروں کے دوست گہرے ہیں، جو ڈنڈے تلے ٹہرے ہیں، یہ مہرے ہیں، یہ مہرے ہیں، ہم بکے نہیں، ہم جھکے نہیں، منزل کی طرف ہم رکے نہیں، جو ڈر گئے وہ مر گئے، جو ڈرتے نہیں وہ مرتے نہیں، عدل بحال کرانا ہے، آگے قدم بڑھانا ہے، قدم بڑھاؤ نواز شریف، یہ ملت کا ترانہ ہے، یہ دیش بچانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔ للکار سنو، پکار سنو، یہ میاں نواز، یہ میاں شہباز، کلثوم نواز، مریم نواز، وحدت کی آواز، غیرت کی آواز، عظمت کی آواز، ملت کی آواز، رہبر ہمارے، جگر ہمارے، ہر حال میں لانا چاہتا ہوں، دنیا کو دکھانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔
जितने गूंगे बहरे हैं ये गैरों के दोस्त गहरे हैं, जो डंडे तले ठहरे हैं ये मोहरे हैं, ये मोहरे हैं। हम बिके नहीं, हम झुके नहीं, मंजिल की तरफ हम रुके नहीं। जो डर गए वो मर गए, जो डरते नहीं वो मरते नहीं। अदल बहाल कराना है, आगे कदम बढ़ाना है, कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, ये मिल्लत का तराना है। ये देश बचाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ। वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। यहाँ पर अदालत बिकते हैं, यहाँ मुंसिफ सारे झुकते हैं, यहाँ दिल हमारे दुखते हैं। हम आवाम क्या कर सकते हैं, ये खुदा के नहीं, ये अल्लाह के नहीं, ये तो बंदू ही के बंदे हैं। इन बेचारों के ये धंधे हैं, ये यहूद के सब कारिंदे, ये इंसान मादरिंदे। शर्मिंदे हम शर्मिंदे, शर्मिंदे हम शर्मिंदे। एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ। वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। नारा लगाना चाहता हूँ, दुनिया को बताना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ। वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। अब निकलेंगे सब निकलेंगे, अब निकलेंगे इन गलियों में बाजारों में, पुकारेंगे ललकारेंगे, मिल्लत को हम जगाएंगे। इस चंद ज़मीर फिरोशों को, जो नुमा गंदम फिरोशों को, यहूद के कारिंदों को, इस चंद खाना बदोशों को सूली पे चढ़ाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ। वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो।
कायद तुम्हारे बुग़्ज़ में किरदार गिरे, अक़दार गिरे, बड़े बड़े सरदार गिरे, ऊंचे ऊंचे मीनार गिरे, दीवाने बाला में देखा कैसे अलंबरदार गिरे, पाटा के सब दस्तार गिरे, मजहब के ठेकेदार गिरे, बड़े सिप सालार गिरे, इस मिट्टी के गद्दार गिरे, मुंसिफ गिरे, बार बार गिरे, इंसाफ के दावेदार गिरे, इस नाम निहाल में मारों से, यहूद के पैरोकारों से, इस मिट्टी के गद्दारों से, गैर के अलाएकारों से ये देश छुड़ाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ। वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। ये जितने गूंगे बहरे हैं, ये गैरों के दोस्त गहरे हैं, जो डंडे तले ठहरे हैं, ये मोहरे हैं, ये मोहरे हैं। हम बिके नहीं, हम झुके नहीं, मंजिल की तरफ हम रुके नहीं, जो डर गए वो मर गए, जो डरते नहीं वो मरते नहीं। अदल बहाल कराना है, आगे कदम बढ़ाना है, कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, ये मिल्लत का तराना है। ये देश बचाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ। वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। ललकार सुनो, पुकार सुनो, ये मियाँ नवाज, ये मियाँ शाहबाज, कुलसूम नवाज, मरियम नवाज, वहदत की आवाज, गैरत की आवाज, अजमत की आवाज, मिल्लत की आवाज, रहबर हमारे, जिगर हमारे, हर हाल में लाना चाहता हूँ, दुनिया को दिखाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ। वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। ये जितने गूंगे बहरे हैं, ये गैरों के दोस्त गहरे हैं, जो डंडे तले ठहरे हैं, ये मोहरे हैं, ये मोहरे हैं। हम बिके नहीं, हम झुके नहीं, मंजिल की तरफ हम रुके नहीं, जो डर गए वो मर गए, जो डरते नहीं वो मरते नहीं। अदल बहाल कराना है, आगे कदम बढ़ाना है, कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, ये मिल्लत का तराना है। ये देश बचाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ। वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो।
پر عدالت بکتے ہیں، یہاں منصف سارے جھکتے ہیں، یہاں دل ہمارے دکھتے ہیں، ہم عوام کیا کر سکتے ہیں؟ یہ خدا کے نہیں، یہ اللہ کے نہیں، یہ تو بندو ہی کے بندے ہیں، ان بیچاروں کے یہ دندے ہیں، یہ یہود کے سب کارندے، یہ انسان ماں درندے، شرمندے ہم شرمندے، شرمندے ہم شرمندے۔ ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔ گونگے بہرے ہیں، یہ غیروں کے دوست بہرے ہیں، جو ڈنڈے تل دنیا گونگے بہرے ہیں، یہ غیروں کے دوست بہرے چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔ اب نکلیں گے سب نکلیں گے، اب نکلیں گے ان گلیوں میں بازاروں میں، پکاریں گے للکاریں گے، ملت کو ہم جگائیں گے، اس چند ضمیر فروشوں کو، جو نما گندم فروشوں کو، یہود کے کارندوں کو، اس چند خانہ بدوشوں کو سولی پہ چڑھانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔ قائد تمہارے بغض میں کردار گرے، اقدار گرے، بڑے بڑے سردار گرے، اونچے اونچے مینار گرے، دیوان بالا میں دیکھا کیسے علم بردار گرے، پاٹا کے سب دستار گرے، مذہب کے ٹھیکیدار گرے، بڑے سپ سالار گرے، اس مٹی کے غدار گرے، منصف گرے بار بار گرے، انصاف کے دعوے دار گرے، اسلام نہاد میں ماروں سے، یہود کے پیروکاروں سے، اس مٹی کے غداروں سے، غیر کے علائے کاروں سے، یہ دیش چھڑانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔
جتنے گونگے بہرے ہیں یہ غیروں کے دوست گہرے ہیں، جو ڈنڈے تلے ٹہرے ہیں یہ مہرے ہیں، یہ مہرے ہیں۔ ہم بکے نہیں، ہم جھکے نہیں، منزل کی طرف ہم رکے نہیں۔ جو ڈر گئے وہ مر گئے، جو ڈرتے نہیں وہ مرتے نہیں۔ عدل بحال کرانا ہے، آگے بہرے ہیں غیروں کے دوست گہرے ہیں، جو ڈنڈے تلے ٹہرے ہیں یہ مہرے ہیں، یہ بچانا ہم بکے نہیں، ہم جھکے نہیں، منزل کی طرف ہم رکے نہیں۔ جو ڈر گئے وہ مر گئے، جو ڈرتے نہیں وہ مرتے نہیں۔ عدل بحال کرانا ہے، آگے قدم بڑھانا ہے، قدم بڑھاؤ نواز شریف، یہ ملت کا سب کو عزت دو۔ للکار سنو پکار سنو، یہ میاں نواز، یہ میاں شہباز، کلثوم نواز، مریم نواز، وحدت کی آواز، غیرت کی آواز، عظمت کی آواز، ملت کی آواز، رہبر ہمارے، جگر ہمارے، ہر حال میں لانا چاہتا ہوں، دنیا کو دکھانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں۔ ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔ چاروں صوبوں کی آواز، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو یہ جتنے گونگے بہرے ہیں یہ غیروں کے دوست گہرے ہیں، جو ڈنڈے تلے ٹہرے ہیں یہ مہرے ہیں، یہ مہرے ہیں۔ ہم بکے نہیں، ہم جھکے نہیں، منزل کی طرف ہم رکے نہیں۔ جو ڈر گئے وہ مر گئے، جو ڈرتے نہیں وہ مرتے نہیں۔ عدل بحال کرانا ہے، آگے قدم بڑھانا ہے، قدم بڑھاؤ نواز شریف، یہ ملت کا ترانہ ہے۔ یہ دیس بچانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں۔ ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔ یہاں پر میرے پارٹی کے اہلکار، دوست بھائیوں، السلام علیکم۔ میں آپ کو صرف آپ کی طرف سے ویلکم کرنا چاہتا ہوں، بیگم صاحبہ کو ویلکم کرنا چاہتا ہوں کہ یہ لوگ بڑے وفادار لوگ ہیں آپ کے۔ انہوں نے کئی دفعہ جب آپ کے معاملات کی ضرورت پڑی جس طرح کی بھی، انہوں نے ہمیشہ سب سے آگے آ کر کی۔ یہ آج بھی آپ پورا بھروسہ رکھتے ہیں اور آج سننے آئے ہیں کہ آپ کی زبان سے کہ ہم نے کیا 13 کو کیا کرنا ہے اور کہاں تک کرتے جانا ہے۔ میں آپ کا بڑا مشکور ہوں۔ شکریہ۔ اب میں دعویٰ دیتا ہوں حق اور جمہوریت کے لیے علم بغاوت بلند کرنے والے ہمارا بھائی، آپ کا بھائی، سعد بھائی، سعد بھائی۔ یہ ملت کا ترانہ ہے، یہ دیس بچانا چاہتا ہوں۔
ہماری بہن، ہماری بیٹی، ہمارے قائد میاں محمد نواز شریف کی بہادر بیٹی مریم نواز، مریم نواز شریف آج یہاں چنگی امر سدو کے علاقے میں آپ کو میاں نواز شریف کا پیغام دینے کے لیے آئی ہیں۔ لاہور والوں، اور جاگ رہے ہو، جاگ رہے ہو، اور شیروں گرجو گے، دھاڑو گے، دھاڑو گے۔ یہ شیر اور شیرنیاں ان منحوس حکمرانوں کو عوام کے سیلاب میں بہا دیں گی۔ کہتا تھا بات نہیں کرنی، جب ہم بات کرتے تھے پاکستان کے لیے، لوگوں کے لیے، قانون سازی کے لیے، تو کہتا تھا اس نے ایسا مانگا تھا، مانگنے والا بھی کوئی نہیں تھا، لیکن ایک فاشسٹ سوچ جیلیں بھر دو مخالفوں سے لوگوں کا جینا حرام کر دیا، آٹا مہنگا، چینی مہنگی، بجلی مہنگی، نوکریاں ختم، روزگار ختم، معیشت ختم، تو اب نعرہ بھلا کیا لگے گا؟ ووٹ چورو، ووٹ چورو، ووٹ چورو، ووٹ چورو، آٹا چورو، چینی چورو، بجلی چورو، جمہوریت چورو، آئین چورو، عوام کے دشمنوں، جان چھوڑو، جان چھوڑو، جان چھوڑو۔ اب کہتے ہیں بات کرنی ہے۔ جب ہم سمجھاتے تھے کہ بات کر لو، لوگوں کو چلنے دو، پاکستان کو چلنے دو، تو یہ کہتے تھے نہیں، ہم جیلیں بھریں گے۔ اب چوروں سے بات کرو گے، ہمیں تو چور کہتے ہو، اب غداروں سے بات کرو گے، اب مودی کے یاروں سے بات کرو گے۔ ہمارے ایمان پر حملہ کیا یا نہیں کیا؟ بولو، ہمارے ایمان پر حملہ کیا تھا؟ ہمارے کردار پر حملہ کیا؟ ہماری خدمات پر پانی پھیرا؟ یہ دیکھو، یہ نشان، امر سدو والوں مجھے بتاؤ، یہ چوک کبھی ایسا تھا؟ کبھی ایسا تھا؟ لوڈ شیڈنگ کس نے ختم کی؟ روپے کی قدر کس نے بڑھائی؟ یہ موبائل فون کی ٹیکنالوجی کون لایا؟ اور سارا کچھ نواز شریف کرے، اور جیلیں بھی نواز شریف کاٹے۔ یہ مانتے ہو کہ نہیں مانتے؟ تو پھر دلوں کا وزیر اعظم کون ہے؟ کون ہے وہ؟ انہاں نوں دسو کون ہے؟ کون ہے؟ اور ہمارا ایک لیڈر جو پنجاب کا محسن ہے، یہ کوٹ لکھپت والوں، یہ جیل میں بند ہے، اسے جیل میں ہونا چاہیے یا باہر؟ تو پھر جیل کا پھاٹک ٹوٹے گا، جیل کا پھاٹک ٹوٹے گا۔ شہباز شریف، حمزہ شہباز، خورشید شاہ، آخری بات بچو، اب بات کرنے یا نہ کرنے کا فیصلہ ہمارے پاس نہیں ہے، اب پی ڈی ایم کرے گی، پی ڈی ایم، اور استعفے ایک بار نہیں 1000 بار دیں گے۔ اپنے پاس رکھو یہ اسمبلی، جس اسمبلی میں
ہم نے کوشش کر دیکھی، 2 سال ٹائم دیا، لوگوں کے مفاد کی بات نہیں، غریب کی بات نہیں، عام آدمی کی بات نہیں، اس اسمبلی میں بیٹھیں گے جائیں، بتاؤ اسمبلی میں بیٹھیں گے چھوڑ دیں، کیا کریں؟ فیصلہ سناؤ، فیصلہ دو، فیصلہ دو، فیصلہ دو، چھوڑیں گے چھوڑیں گے چھوڑیں گے۔ اب میں دعوت دینے جا رہا ہوں پاکستان کے اندر جمہوریت کی آواز، پاکستان کے اندر لوگوں کے حق کی آواز، پاکستان کے اندر پاکستان کے آئین کی محافظ کی آواز، میرے اور آپ کے حق کی علمبردار مریم نواز، مریم نواز۔ عزت دو، ووٹ دو، عزت دو، ووٹ دو، عزت دو، ووٹ دو، عزت دو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چونگی امر سدی والیوں، میں تے سنیا سی جلسہ 13 تاریخ نو ہے، اے تے لاہور وچ قدم قدم تے جلسہ ہو گیا۔ اج زندہ باد جناب ملک پرویز صاحب، جناب سعد رفیق صاحب، شائستہ پرویز صاحبہ، رمضان بھٹی صاحب، میاں نصیر صاحب، میاں سلیم صاحب، خالد قادری صاحب، میاں نواز شریف کے ان سب شیروں کو ہم سلام پیش کرتے ہیں۔ بولو لاہور والوں، فیصلے کا وقت آ گیا۔ جعلی حکومت کو گھر بھیجنے کا وقت آ گیا، بھیجنے کا وقت آ گیا۔ غریب کا چولہا پھر سے جلانے کا وقت آ گیا۔ مہنگی بجلی، مہنگی گیس سے نجات حاصل کرنے کا وقت آ گیا۔ اور دیکھو، ابھی جب میرے بھائی سعد رفیق صاحب بات کر رہے تھے تو مجھے خیال آ رہا تھا کہ کہتے تھے نواز شریف کی سیاست ختم ہو گئی ہے۔ یہ کون بول رہا تھا خدا کے لہجے میں؟ آج یہ سب مل کر اللہ سے ڈر کے کہتی ہوں، ایک بندے کے فیصلے کی طرف دیکھ رہے ہیں، اس بندے کا نام کیا ہے؟ آج یہ جو کہتے تھے دن رات این آر او نہیں دوں گا، این آر او نہیں دوں گا، پچھلے 2 دن سے ہاتھ جوڑ کے نواز شریف سے این آر او مانگ رہا ہے۔ تو کال کھول کے سن لو، عوام کے چولہے پر ڈاکہ ڈالنے والے، عوام کے ووٹ پر ڈاکہ ڈالنے والے، عوام سے ان کا روزگار اور کاروبار چھیننے والے، روٹی کو 30 روپے کر کے عوام کے چولہے بجھا دینے والے، سن لو، نواز شریف تمہیں این آر او نہیں دے گا۔ اور میں بھی، سعد رفیق صاحب نے پوچھا تو میں لاہور سے یہ فیصلہ سننا چاہتی ہوں، ان جعلی اسمبلیوں میں بیٹھے رہیں یا استعفیٰ دے دیں؟ لاہور والوں کیا فیصلہ ہے؟ دے دیں؟ استعفے ان کے منہ پر ماریں؟ انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا، انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا۔ اور میں یہ بھی بتا دوں کہ ابھی ہم نے باضابطہ استعفے نہیں مانگے، یقین مانو میرے گھر استعفوں کے انبار لگ گئے ماشاءاللہ۔ اور اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ نواز شریف کے شیروں کو توڑ لے گا، وہ یہ جان لے کہ نواز شریف کے شیر
انشاءاللہ تعالی نواز شریف کے ساتھ آخری دم تک کھڑے رہیں گے. اور آج آپ کی بیٹی، آپ کی بہن مریم نواز آپ کو 13 دسمبر کے لاہور کے جلسے کے لیے خود دعوت دینے آئی ہے. مجھے ہاتھ اٹھا کے بتا دو کہ 13 دسمبر کو نواز شریف کا ساتھ نبھانے کون کون 13 دسمبر کو لاہور کے جلسے میں آ رہا ہے پھر؟ اور یہ بھی بتا دو کہ 13 دسمبر کو لاہور میں جلسہ کہاں ہو رہا ہے؟ کہاں؟ اب آندھی آئی یا طوفان آئے، کہاں ملاقات ہوگی؟ وعدہ؟ پابندیاں لگے یا نہ لگے، کہاں ملاقات ہوگی؟ راستے بند کر دیں یا کھولیں، کہاں ملاقات ہوگی؟ انشاءاللہ اس حکومت کو آخری دھکا دینے کے لیے مریم نواز شریف اور محمد نواز شریف 13 دسمبر کو مینار پاکستان میں آپ کا انتظار کریں گے. چونگی امر سدو زندہ باد، لاہور زندہ باد، نواز شریف زندہ باد، شہباز شریف زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. اللہ حافظ. کردار گرے، اقدار گرے، بڑے بڑے سردار گرے، اونچے اونچے مینار گرے، ایوان بالا میں دیکھا کیسے علم بردار گرے، پاٹا کے سب دستار گرے، مذہب کے ٹھیکیدار گرے، بڑے صرف سالار گرے، اس مٹی کے غدار گرے، منصف گرے، بار بار گرے، انصاف کے دعوے دار گرے، اسلام نہاد میں مارو سے یہود کے پیروکاروں سے یہ جتنے گونگے بہرے ہیں، یہ غیروں کے دوست گہرے ہیں، جو ڈنڈے تلے ٹہرے ہیں، یہ مہرے ہیں، یہ مہرے ہیں. ہم بکے نہیں، ہم جھکے نہیں، منزل کی طرف ہم رکے نہیں. جو ڈر گئے وہ مر گئے، جو ڈرتے نہیں وہ مرتے نہیں. عدل بحال کرانا ہے، آگے قدم بڑھانا ہے، قدم بڑھاؤ نواز شریف، یہ ملت کا ترانہ ہے. گونگے بہرانا چاہتا ہوں، گونگے بہرے ہیں، یہ غیروں کے دوست گہرے ہیں، جو ڈنڈے تلے ٹہرے ہیں، یہ مہرے ہیں، یہ مہرے ہیں. ہم بکے ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو. گونگے بہرے ہیں، یہ غیروں کے دوست گہرے ہیں، جو ڈنڈے تلے ٹہرے ہیں، یہ مہرے ہیں، یہ مہرے ہیں. ہم بکے نہیں، ہم جھکے نہیں، منزل کی طرف ہم رکے نہیں. جو ڈر گئے وہ مر گئے، جو ڈرتے نہیں وہ مرتے نہیں. عدل بحال کرانا ہے، آگے قدم بڑھانا ہے، قدم بڑھاؤ نواز شریف، یہ ملت کا ترانہ ہے. یہ دیس نواز مریم نواز، وحدت کی آواز، غیرت کی آواز، عظمت کی آواز، ملت کی آواز. رہبر ہمارے، جگر ہمارے، ہر حال میں لانا چاہتا ہوں، دنیا کو دکھانا چاہتا ہوں. ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں. ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو. یہ گونگے بہرے ہیں، یہ غیروں کے دوست گہرے ہیں، جو ڈنڈے تلے ٹہرے ہیں، یہ مہرے ہیں، یہ مہرے ہیں. ہم بکے نہیں، ہم جھکے نہیں، منزل کی طرف ہم رکے نہیں. جو ڈر گئے وہ مر گئے، جو ڈرتے نہیں وہ مرتے نہیں. عدل بحال کرانا ہے، آگے قدم بڑھانا ہے، قدم بڑھاؤ نواز شریف، یہ ملت کا ترانہ ہے. یہ دیس
देश बचाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, दल की तरफ हम रुके नहीं, इज्जत डरे गए मर गए, इज्जत डरते नहीं मरते नहीं, इज्जत अदल बहार कराना, इज्जत आगे कदम बढ़ाना, इज्जत कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, ये मिल्लत का तराना है, ये देश बचाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। यहाँ पर अदालत बिकते हैं, यहाँ मुंसिफ सारे झुकते हैं, यहाँ दिल हमारे दुखते हैं, हम अवाम क्या कर सकते हैं, ये खुदा के नहीं, ये अल्लाह के नहीं, ये तो बंदू ही के बंदे हैं, इन बेचारों के ये धंधे हैं, ये यहूद के सब कारिंदे, ये इंसान मादरिंदे, शर्मिंदे हम शर्मिंदे, शर्मिंदे हम शर्मिंदे, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। नारा लगाना चाहता हूँ, दुनिया को बताना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। अब निकलेंगे सब निकलेंगे, अब निकलेंगे इन गलियों में बाजारों में, पुकारेंगे ललकारेंगे, मिल्लत को हम जगाएंगे, इस चंद ज़मीर फिरोशों को, जो नुमा गंदम फिरोशों को, यहूद के कारिंदों को, इस चंद खाना बदोशों को सूली पे चढ़ाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। कायद तुम्हारे बुग़्ज़ में किरदार गिरे, अकदार गिरे, बड़े बड़े सरदार गिरे, ऊंचे ऊंचे
फाटा के सब दस्तार गिरे, मजहब के ठेकेदार गिरे, बड़े सिप सालार गिरे, इस मिट्टी के गद्दार गिरे, मुंसिफ गिरे बार बार गिरे, इंसाफ के दावेदार गिरे, इस्लाम निहाल में मारों से, यहूद के पैरोकारों से, इस मिट्टी के गद्दारों से, गैर के अलायकारों से ये देश छुड़ाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। जो डंडे तले ठहरे हैं, ये मोहरे हैं, ये मोहरे हैं, हम बिके नहीं, हम झुके नहीं, मंजिल की तरफ हम रुके नहीं, जो डर गए वो मर गए, जो डरते नहीं वो मरते नहीं, अदल बहाल कराना है, आगे कदम बढ़ाना है, कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, ये मिल्लत का तराना है, ये देश बचाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। अब निकलेंगे सब निकलेंगे, अब निकलेंगे इन गलियों में बाजारों में, पुकारेंगे ललकारेंगे, मिल्लत को हम जगाएंगे, इस जिंदगी फिरोजों को जो नुमा गंगम ललकार सुनो, पुकार सुनो, दुनिया नवाज, इस दुनिया नवाज, दुशूम नवाज, मरियम नवाज, चाहता गवा, एक नारा लगाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, मिलाना चाहता हूँ, दुनिया को दिखाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। तुम्हारे बुग़्ज़ में किरदार गिरे, अक़दार गिरे, बड़े बड़े सरदार गिरे, गूंगे बहरे हैं, गैरों के दोस्त गहरे हैं, जो डंडे तले ठहरे हैं, ये मोहरे हैं, ये मोहरे हैं, हम बिके नहीं, हम झुके नहीं, मंजिल की तरफ हम रुके नहीं, जो डर गए वो मर गए, जो डरते नहीं वो मर गए, बार बार गिरे, इंसाफ के दाहे आगे कदम बढ़ाना है, कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, ये मिल्लत का तराना है, ये देश बचाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, इज्जत दो, इज्जत को इज्जत दो, इज्जत को इज्जत दो, इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। वोट को इज्जत दो,
झुकते हैं, यहाँ मुनसिब सारे झुकते हैं, यहाँ दिल हमारे दुखते हैं, हम आवाम क्या कर सकते हैं, ये खुदा के नहीं, ये अल्लाह के नहीं, ये तो बंदू ही के बंदे हैं, इन बेचारों के ये धंधे हैं, ये यहूद के सब कारिंदे, ये इंसान अब निकलेंगे, सब निकलेंगे, हम निकलेंगे, गलियों में बाजारों में पुकारे नारा लगाना चाहता हूँ, मिल्लाजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, जो नुमा गंदम फिरोशो इज्जत दो, यहूद के कारिंदो इस चंद खाना को इज्जत दो, पिछाड़ना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। जलसा तेरा तारीख है, जलसा तेरा तारीख है, ऐते लाहौर में कदम कदम से जलसा हो गया। जिंदाबाद जनाब मलिक परवेज साहब, जनाब साद रफीक साहब, शाइस्ता परवेज साहिबा, रमजान भट्टी साहब, मियां नसीर साहब, मियां सलीम साहब, खालिद कादरी साहब, मियां नवाज शरीफ के इन सब शेरों को हम सलाम पेश करते हैं। बोलो लाहौर वालों, फैसले का वक्त आ गया। जाली हुकूमत को घर भेजने का वक्त आ गया, भेजने का वक्त आ गया। गरीब का चूल्हा फिर से जलाने का वक्त आ गया। महंगी बिजली, महंगी गैस से निजात हासिल करने का वक्त आ गया। और देखो, अभी जब मेरे भाई साद रफीक साहब बात कर रहे थे तो मुझे ख्याल आ रहा था कि कहते थे नवाज शरीफ की सियासत खत्म हो गई है। ये कौन बोल रहा था खुदा के लहजे में? आज ये सब मिलकर अल्लाह से डर के कहती हूं, एक बंदे के फैसले की तरफ देख रहे हैं। उस बंदे का नाम क्या है? आज ये जो कहते थे दिन रात एनआरओ नहीं दूंगा, एनआरओ नहीं दूंगा, पिछले 2 दिन से हाथ जोड़ के नवाज शरीफ से एनआरओ मांग रहा है। तो कान खोल के सुन लो, अवाम के चूल्हे पर डाका डालने वाले, अवाम के वोट पर डाका डालने वाले, अवाम से उनका रोजगार और कारोबार छीनने वाले, रोटी को 30 रुपए करके अवाम के चूल्हे बुझा देने वाले, सुन लो, नवाज शरीफ तुम्हें एनआरओ नहीं देगा। और मैं भी, साद रफीक साहब ने पूछा तो मैं लाहौर से ये फैसला सुनना चाहती हूं, इन जाली असेंबलियों में बैठे रहे या इस्तीफा दे दें? लाहौर वालों, क्या फैसला है? दे दें? इस्तीफे इनके मुंह पर मारे? इंशाअल्लाह ऐसा ही होगा, इंशाअल्लाह ऐसा ही होगा। और मैं ये भी बता दूं कि अभी हमने बाज़ाब्ता इस्तीफे नहीं मांगे, यकीन मानो मेरे घर इस्तीफों के अंबार लग गए माशाअल्लाह। और अगर कोई ये समझता है कि नवाज शरीफ के शेरों को तोड़ लेगा, वो ये जान ले कि नवाज शरीफ के शेर इंशाअल्लाह ताला नवाज शरीफ के साथ आखिरी दम तक खड़े रहेंगे। और आज आपकी बेटी, आपकी बहन मरियम नवाज आपको 13 दिसंबर के लाहौर के जलसे के लिए खुद दावत देने आई है।
مجھے ہاتھ اٹھا کے بتا دو کہ 13 دسمبر کو نواز شریف کا ساتھ نبھانے کون کون 13 دسمبر کو لاہور کے جلسے میں آ رہا ہے پھر؟ اور یہ بھی بتا دو کہ 13 دسمبر کو لاہور میں جلسہ کہاں ہو رہا ہے؟ کہاں؟ اب آندھی آئی یا طوفان آئے، کہاں ملاقات ہوگی؟ وعدہ؟ پابندیاں لگے یا نہ لگے کہاں ملاقات ہوگی؟ راستے بند کر دیں یا کھولیں کہاں ملاقات ہوگی؟ انشاءاللہ اس حکومت کو آخری دھکا دینے کے لیے مریم نواز شریف اور محمد نواز شریف 13 دسمبر کو مینار پاکستان میں آپ کا انتظار کریں گے۔ چونگی امر سدو زندہ باد، لاہور زندہ باد، نواز شریف زندہ باد، شہباز شریف زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔ کردار گرے، اقدار گرے، بڑے بڑے سردار گرے، اونچے اونچے مینار گرے، دیوان بالا میں دیکھا کیسے علم بردار گرے، پاٹا کے سب دستار گرے، مذہب کے ٹھیکیدار گرے، بڑے صرف سالار گرے، اس مٹی کے غدار گرے، منصف گرے، بار بار گرے، انصاف کے دعوے دار گرے، اسلام نہاد میں ماروں سے یہاں کے پیروکاروں دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔ یہ جتنے گونگے بہرے ہیں، یہ غیروں کے دوست گہرے ہیں، جو ڈنڈے تلے ٹہرے ہیں، یہ مہرے ہیں، یہ مہرے ہیں۔ ہم بکے نہیں، ہم جھکے نہیں، منزل کی طرف ہم رکے نہیں، جو ڈر گئے وہ مر گئے، جو ڈرتے نہیں وہ مرتے نہیں۔ عدل بحال کرانا ہے، آگے قدم بڑھانا ہے، قدم بڑھاؤ نواز شریف، یہ ملت کا ترانہ ہے، یہ دیس بچانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں۔ ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔ یہاں پر عدالت بکتے ہیں، یہاں منصف سارے جھکتے ہیں، یہاں دل ہمارے دکھتے ہیں، ہم عوام کیا کر سکتے ہیں؟ یہ خدا کے نہیں، یہ اللہ کے نہیں، یہ تو بندو ہی کے بندے ہیں، ان بیچاروں کے یہ دندے ہیں، یہ یہود کے سب کارندے ہیں، یہ انسان درندے ہیں۔ شرمندے ہم شرمندے، شرمندے ہم شرمندے ہیں۔ ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں۔ ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔
लगाना चाहता हूँ, दुनिया को बताना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। अब निकलेंगे सब निकलेंगे, अब निकलेंगे इन गलियों में बाजारों में, पुकारेंगे ललकारेंगे, मिल्लत को हम जगाएंगे, इस चंद ज़मीर फिरोशों को, जो नुमा गंदम फिरोशों को, यहूद के कारिंदों को, इस चंद खाना बदोशों को सूली पे चढ़ाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। कायद तुम्हारे बुग़्ज़ में किरदार गिरे, अक़दार गिरे, बड़े बड़े सरदार गिरे, ऊंचे ऊंचे मीनार गिरे, दीवाने बाला में देखा कैसे अलम बरदार गिरे, पाटा के सब दस्तार गिरे, मजहब के ठेकेदार गिरे, बड़े सिप सालार गिरे, इस मिट्टी के गद्दार गिरे, मुंसिफ गिरे, बार बार गिरे, इंसाफ के दावेदार गिरे, इस्लाम निहाल में मारों से, यहूद के पैरोकारों से, इस मिट्टी के गद्दारों से, गैर के अलाए कारों से ये देश छुड़ाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। जितने गूंगे बहरे हैं, ये गैरों के दोस्त गहरे हैं, जो डंडे तले ठहरे हैं, ये मोहरे हैं, ये मोहरे हैं, हम बिके नहीं, हम झुके नहीं, मंजिल की तरफ हम रुके नहीं, जो डर गए वो मर गए, जो डरते नहीं वो मरते नहीं, अदल बहाल कराना है, आगे कदम बढ़ाना है, कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, ये मिल्लत का तराना है, ये देश बचाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो।
पुकार सुनो ये मियाँ नवाज, ये मियाँ शाहबाज, कुलसूम नवाज, मरियम नवाज, वहदत की आवाज, गैरत की आवाज, अजमत की आवाज, मिल्लत की आवाज। जलसा 13 तारीख नू है ते लाहौर विच कदम कदम ते जलसा हो गया। अज जिंदाबाद जनाब मलिक परवेज साहब, जनाब साद रफीक साहब, शाइस्ता परवेज साहिबा, रमजान भट्टी साहब, मियां नसीर साहब, मियां सलीम साहब, खालिद कादरी साहब, मियां नवाज शरीफ के इन सब शेरों को हम सलाम पेश करते हैं। बोलो लाहौर वालों, फैसले का वक्त आ गया। जाली हुकूमत को घर भेजने का वक्त आ गया, भेजने का वक्त आ गया। गरीब का चूल्हा फिर से जलाने का वक्त आ गया। महंगी बिजली, महंगी गैस से निजात हासिल करने का वक्त आ गया। और देखो, अभी जब मेरे भाई साद रफीक साहब बात कर रहे थे तो मुझे ख्याल आ रहा था कि कहते थे नवाज शरीफ की सियासत खत्म हो गई है। ये कौन बोल रहा था खुदा के लहजे में? आज ये सब मिलकर अल्लाह से डर के कहती हूं, एक बंदे के फैसले की तरफ देख रहे हैं। उस बंदे का नाम क्या है? आज ये जो कहते थे दिन रात एनआरओ नहीं दूंगा, एनआरओ नहीं दूंगा, पिछले 2 दिन से हाथ जोड़ के नवाज शरीफ से एनआरओ मांग रहा है। तो काल खोल के सुन लो, अवाम के चूल्हे पर डाका डालने वाले, अवाम के वोट पर डाका डालने वाले, अवाम से उनका रोजगार और कारोबार छीनने वाले, रोटी को 30 रुपए करके अवाम के चूल्हे बुझा देने वाले, सुन लो, नवाज शरीफ तुम्हें एनआरओ नहीं देगा। और मैं भी, साद रफीक साहब ने पूछा तो मैं लाहौर से ये फैसला सुनना चाहती हूं, इन जाली असेंबलियों में बैठे रहे या इस्तीफा दे दें? लाहौर वालों, क्या फैसला है? दे दें? इस्तीफे इनके मुंह पर मारे? इंशाअल्लाह ऐसा ही होगा, इंशाअल्लाह ऐसा ही होगा। और मैं ये भी बता दूं कि अभी हमने बाज़ाब्ता इस्तीफे नहीं मांगे, यकीन मानो मेरे घर इस्तीफों के अंबार लग गए माशाअल्लाह। और अगर कोई ये समझता है कि नवाज शरीफ के शेरों को तोड़ लेगा, वो ये जान ले कि नवाज शरीफ के शेर इंशाअल्लाह ताला नवाज शरीफ के साथ आखिरी दम तक खड़े रहेंगे। और आज आपकी बेटी, आपकी बहन मरियम नवाज आपको 13 दिसंबर के लाहौर के जलसे के लिए खुद दावत देने आई है। मुझे हाथ उठा के बता दो कि 13 दिसंबर को नवाज शरीफ का साथ निभाने कौन कौन 13 दिसंबर को लाहौर के जलसे में आ रहा है फिर? और ये भी बता दो कि 13 दिसंबर को लाहौर में जलसा कहां हो रहा है? कहां? अब आंधी आई या तूफान आए, कहां मुलाकात होगी? वादा? पाबंदियां लगे या ना लगे, कहां मुलाकात होगी? रास्ते बंद कर दें या खोलें, कहां मुलाकात होगी? इंशाअल्लाह इस हुकूमत को आखिरी धक्का देने के लिए मरियम नवाज शरीफ और मोहम्मद नवाज शरीफ 13
दिसंबर को मीनारे पाकिस्तान में आपका इंतजार करेंगे। चुंगी अमर सद्दू जिंदाबाद, लाहौर जिंदाबाद, नवाज शरीफ जिंदाबाद, शहबाज शरीफ जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। अल्लाह हाफिज। किरदार गिरे, अकदार गिरे, बड़े बड़े सरदार गिरे, ऊंचे ऊंचे मीनार गिरे, दीवाने बाला में देखा कैसे अलंबरदार गिरे, फाटा के सब दस्तार गिरे, मजहब के ठेकेदार गिरे, बड़े सिप सालार गिरे, इस मिट्टी के गद्दार गिरे, मुंसिफ गिरे, बार बार गिरे, इंसाफ के दावेदार गिरे, इस्लाम निहाल में मारो से यहूद के पैरोकारों से कश्मीर तेरा ये जितने गूंगे बहरे हैं, ये गैरों के दोस्त गहरे हैं, जो डंडे तले नारा लगाना चाहता हूँ, दुनिया को बताना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। अब निकलेंगे सब निकलेंगे, अब निकलेंगे इन गलियों में बाजारों में, पुकारेंगे ललकारेंगे, मिल्लत को हम जगाएंगे, इस चंद ज़मीर फिरोशों को जो नुमा गंदम फिरोशों को पंजाब सजाया, सड़का दा जाल बछाया, मियां सब दा दर्द वंडाया, हर ताते देखो आया, मियां दे नारे बजने भी बजने ने, तुम्हारा रंग सजने भी सजने ने, मियां दे नारे बजने भी बजने ने, तुम्हारा रंग सजने भी सजने ने, दीवाने बाला में देखा कैसे अलंबरदार गिरे, मजहब के ठेकेदार गिरे, बड़े मियां दे नारे बजने भी बजने ने, मुंसिफ गिरे, बार बार गिरे, इंसाफ के दावेदार गिरे, इस्लाम निहाल में मारो से यहूद के पैरोकारों से, इस मिट्टी के अलंबरदारों से ये देश छुड़ाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत
इज्जत दो। ये जितने गूंगे बहरे हैं, ये गैरों के दोस्त गहरे हैं, जो डंडे तले ठहरे हैं, ये मोहरे हैं, ये मोहरे हैं। हम बिके नहीं, हम झुके नहीं, मंजिल की तरफ हम रुके नहीं। जो डर गए वो मर गए, जो डरते नहीं वो मरते नहीं। अदल बहाल कराना है, आगे कदम बढ़ाना है, कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, ये मिल्लत का तराना है। ये देश बचाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ। वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। ललकार सुनो, पुकार सुनो, ये मियाँ नवाज, ये मियाँ शाहबाज, कुलसूम नवाज, मरियम नवाज। वहदत की आवाज, गैरत की आवाज, अजमत की आवाज, मिल्लत की आवाज। रहबर हमारे, जिगर हमारे, हर हाल में लाना चाहता हूँ, दुनिया को दिखाना चाहता हूँ। एक नारा लगाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ। वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। मोरा ला के शेर नू जताओ, मियां दे नारे बजने भी बजने ने। ये जितने गूंगे बहरे हैं, ये गैरों के दोस्त गहरे हैं, जो डंडे तले ठहरे हैं, ये मोहरे हैं, ये मोहरे हैं। हम बिके नहीं, हम झुके नहीं, मंजिल की तरफ हम रुके नहीं। जो डर गए वो मर गए, जो डरते नहीं वो मरते नहीं। अदल बहाल कराना है, आगे कदम बढ़ाना है, कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, ये मिल्लत का तराना है। ये देश बचाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ। वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। यहाँ पर अदालत बिकते हैं, यहाँ मुंसिफ सारे झुकते हैं, यहाँ दिल हमारे दुखते हैं। हम आवाम क्या कर सकते हैं, ये खुदा के नहीं, ये अल्लाह के नहीं, ये तो बंदू ही के बंदे हैं। इन बेचारों के ये धंधे, ये यहूद के सब कारिंदे, ये इंसान मादरिंदे। शर्मिंदे हम शर्मिंदे, शर्मिंदे हम शर्मिंदे। एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ। वोट को इज्जत दो, वोट को
عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔ نعرہ لگانا چاہتا ہوں، دنیا کو بتانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔ اب نکلیں گے سب نکلیں گے، اب نکلیں گے ان گلیوں میں بازاروں میں، پکاریں گے للکاریں گے، ملت کو ہم جگائیں گے، اس چند ضمیر فروشوں کو، جو نما گندم فروشوں کو، یہود کے کارندوں کو، اس چند خانہ بدوشوں کو سولی پہ چڑھانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔ قائد تمہارے بغض میں کردار گرے، اقدار گرے، بڑے بڑے سردار گرے، اونچے اونچے مینار گرے، ایوان بالا میں دیکھا کیسے علم بردار گرے، پاٹا کے سب دستار گرے، مذہب کے ٹھیکیدار گرے، بڑے سپ سالار گرے، اس مٹی کے غدار گرے، منصف گرے، بار بار گرے، انصاف کے دعوے دار گرے، اس نام نہاد میں ماروں سے، یہود کے پیروکاروں سے، اس مٹی کے غداروں سے، غیر کے علائی کاروں سے، یہ دیش چھڑانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، ایک نعرہ لگانا چاہتا ہوں، قاضی کو سنانا چاہتا ہوں، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو۔ یہ جتنے گونگے بہرے ہیں، یہ غیروں کے دوست گہرے ہیں، جو ڈنڈے تلے ٹہرے ہیں، یہ مہرے ہیں، یہ مہرے ہیں، ہم بکے نہیں، ہم جھکے نہیں، منزل کی طرف ہم رکے نہیں، جو ڈر گئے وہ مر گئے، جو ڈرتے نہیں وہ مرتے نہیں، عدل بحال کرانا ہے، آگے قدم بڑھانا ہے، قدم بڑھاؤ نواز شریف، یہ ملت کا ترانہ ہے،
ये देश बचाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ। वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। ललकार सुनो, पुकार सुनो, ये मियाँ नवाज, ये मियाँ शाहबाज, कुलसूम नवाज, मरियम नवाज, वहदत की आवाज, गैरत की आवाज, अजमत की आवाज, मिल्लत की आवाज, रहबर हमारे, जिगर हमारे, हर हाल में लाना चाहता हूँ, दुनिया को दिखाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ। वोट को इज्जत दो, वोट को ये जितने गूंगे बहरे हैं, ये गैरों के दोस्त गहरे हैं, जो डंडे तले ठहरे हैं, ये मोहरे हैं, ये मोहरे हैं। हम बिके नहीं, हम झुके नहीं, मंजिल की तरफ हम रुके नहीं। जो डर गए वो मर गए, जो डरते नहीं वो मरते नहीं। अदल बहाल कराना है, आगे कदम बढ़ाना है, कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, ये मिल्लत का तराना है। ये देश बचाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ। वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। यहाँ पर अदालत बिकते हैं, यहाँ मुंसिफ सारे झुकते हैं, यहाँ दिल हमारे दुखते हैं। हम आवाम क्या कर सकते हैं, ये खुदा के नहीं, ये अल्लाह के नहीं, ये तो बंदू ही के बंदे हैं। इन बेचारों के ये धंधे, ये यहूद के सब कारिंदे, ये इंसान मादरिंदे। शर्मिंदे हम शर्मिंदे, शर्मिंदे हम शर्मिंदे। एक नारा लगाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ। वोट को इज्जत दो, वोट को